यूपी में एक जगह है हरदोई, वहाँ एक बहुत बड़े अल्लाह वाले गुजरे, हजरत शाह अबरारुल हक साहब रहमतुल्लाहि अलैह। बहुत बड़े अल्लाह वाले, एक एक सुन्नत पर अमल किया करते थे। उनके मदरसे में सब जगह बोर्ड लगा हुआ है, यहाँ क्या दुआ पढ़ना, यहाँ क्या दुआ पढ़ना, वज़ू के वक्त क्या दुआ पढ़ना। और अगर कभी वो बीमार हो जाते तो उनके बिस्तर के पास भी दुआ लिखी रहती है। मरीज के पास अगर कोई आए तो क्या दुआ पढ़ना, हजरत बीमार हैं, सोए हुए हैं, मरीज आएगा वो दुआ पढ़ना, कितने बार पढ़ना वो भी लिखा रहता है। हजरत अगर जाग रहे हो, सलाम किया, मुसाफा किया, बोलते दुआ पढ़, सुन्नत है दुआ पढ़। वो दुआ पढ़ेगा, फिर हजरत आमीन बोलते थे। और वज़ू करने के लिए वहाँ पानी का नल नहीं है, लोटा है, लोटा, जग, लोटा है, लोटे में एक जग में वज़ू कर लेना। यहाँ लाखों जग्गा रख डाले तो कमिटी कुछ निकाल डालती इमाम भी नको, मौज़न भी नको, कमिटी भी नको, हमें कैसा वज़ू करना है। यूपी में अक्सर जगह क्या है, जग सिस्टम है, जग, ताकि पानी ज़्यादा खर्च ना हो, सुन्नत तरीके पर वज़ू हो। तो वहाँ हज़रत शाह अबरारुल हक साहब हरदोई रहमतुल्लाहि अलैह के मदरसे में आज भी जग में, लोटे में वज़ू करना है। बड़े सुन्नत के पाबंद, लेकिन हज़रत के पास मकान बड़ा नहीं था। तो हज़रत ने अपने बारे में अपनी बायोग्राफी में लिखा है कि मैंने हदीस में एक दुआ पढ़ी है, वज़ू के दरमियान पढ़ी जाने वाली दुआ। वज़ू के शुरू में एक दुआ पढ़ते हैं, बिस्मिल्लाह, बोलिए आप भी एक बार, वल्हम्दुलिल्लाह, छोटी दुआ। इसका सवाब क्या है, जब तक आपका वज़ू बाकी रहेगा फरिश्ते नेकियां लिखते रहेंगे। ये दो जुमले वज़ू से पहले बोलने पर, जब तक आपका वज़ू बाकी है फरिश्ते आपके नामे आमाल में सवाब लिखते रहेंगे। और वज़ू के बीच में पढ़ी जाने वाली एक दुआ है, क्या, अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली ज़म्बी ववस्सिअली फ़ी दारी वबारिकली फ़ी रिज़्क़ी। ये दुआ है। इस दुआ का माना क्या, देखिए पहले, क्या ज़बरदस्त दुआ है। वज़ू कर रहे हैं, करते करते ये दुआ भी पढ़ते रहना बीच बीच में, अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली ज़म्बी, ऐ अल्लाह मेरे गुनाह को माफ़ फरमा, ववस्सिअली फ़ी दारी, और मेरे घर को कुशादा बना, वबारिकली फ़ी रिज़्क़ी, और मेरी रोज़ी के अंदर बरकत अता फरमा। 3 जुमले हैं बस। हज़रत शाह अबरारुल हक साहब हरदोई रहमतुल्लाहि अलैह ने फरमाया, मेरे पास रहने के लिए मकान नहीं, मेरी नज़र इस दुआ पर पड़ी तो मैंने अपनी बीवी को, बच्चों को, घर में जितने हैं सबको याद करा दिया और कहा कि जब भी वज़ू करो ये दुआ पढ़ो, क्योंकि इस दुआ के अंदर मांगा गया है क्या, ववस्सिअली फ़ी दारी, ऐ अल्लाह मेरे घर को कुशादा कर दे। तो हज़रत शाह अबरारुल हक साहब रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं, हमारे घर का हर फर्द वज़ू के वक्त, चाहे तहज्जुद में वज़ू करे, चाहे फ़जर में, ज़ोहर, असर, मगरिब में, इशराक के वक्त में, चाश्त के वक्त में, कभी भी वज़ू करे तो ये दुआ पढ़ते थे। चंद ही दिनों में अल्लाह पाक ने गैब से घर का इंतज़ाम फरमा दिया। किसी ने ला करके हदिया दे दिया, हज़रत लो हमारी तरफ से 10,000 रख लो। क्या भाई हदिया, नहीं, क्या कि दिल चाहा रख लो। किसी ने 50,000 दे दिया। इस तरह करते करते कई लाख उनके पास जमा हो गए और मकान उनको नसीब हो गया। इस दुआ के अंदर एक सीक्रेट पॉइंट है, वो भी देखिए, क्या तरतीब से हुजूर ने
دعا کرنے کو کہا. کیا دعا ہے؟ اللہم اغفر لی ذنبی، اے اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما. ووسع لی فی داری، اور میرے گھر کو کشادہ فرما. وبارک لی فی رزقی، اور میری روزی میں برکت عطا فرما. اب اس میں جو سیکوینس ہے، ترتیب ہے، اس میں ایک سیکریٹ پوائنٹ ہے، وہ بتا رہا ہوں. کیا ہے؟ اے اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما. گناہ جب معاف ہو گئے، اللہ کی طرف سے کیا ہوگا؟ رحمت آئے گی. اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو رحمت آئے گی اور دنیا میں وہ آرام سے رہ پائے گا. اب آرام سے رہنے کے لیے سب سے پہلے کیا ہونا؟ کشادہ مکان ہونا. آرام سے رہنے کے لیے سب سے پہلے اس کا گھر اچھا ہونا. آدمی چاہے کتنا ادھر ادھر گھوم لے، ہوٹلوں میں اے سی کمروں میں جا کر کے سو جائے، اپنے گھر میں حاصر کے اوپر جو نیند آتی ہے، اے سی ہوٹل میں بھی ویسی نیند نہیں آتی. تو جب بندے کے گناہ معاف ہو گئے، اللہ کی طرف سے رحمت اس کے اوپر نازل ہوگی، اور ساتھ میں کیا؟ اس کا رہنا آسان ہو جائے گا. اس کے لیے کیا چاہیے؟ کشادہ مکان چاہیے. تو کشادہ مکان مل گیا. اب اور ایک نوٹ کرنے والی پوائنٹ، اب جب گھر بڑا ہو گیا تو کیا ہوتا؟ آنے جانے والے بھی زیادہ ہوتے. گھر کا دروازہ بڑا رہے تو جمعرات بھری مراد، کھانا ڈالو اماں جی، منگنے والے آتی. گھر کا دروازہ اگر بڑا رہے تو سونے نہیں دیتے. ہر 10 منٹ میں کوئی نہ کوئی فقیر آتا ہے، یا محلے والوں میں سے بھی کوئی آتے جاتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں. گھر بڑا ہے گا تو جیب بھی بڑا رہتا. ایک 500 روپے خرچ ہونا، چاول ہونا، فلاں ہونا، تو لوگوں کا آنا جانا زیادہ ہوگا تو آئس والوں کو، گیس والوں کو چائے پلانا. رشتہ دار بھی زیادہ آنے جانے لگیں گے. گھر اگر زیادہ ہے تو کل اگر شادی ہے تو آج ہی آ کر کے رک جائیں گے، گھر اگر بڑا رہا تو گھر میں چونکہ مہمان کا آنا جانا زیادہ ہوگا تو خرچہ زیادہ آئے گا، نہیں آئے گا؟ خرچہ زیادہ آئے گا. اس لیے اب مکان بڑا ہونے کے لیے دعا مانگی گئی تو حضور نے فرمایا یہ بھی بول، وَبَارِكْ لِي فِي رِزْقِي، اے اللہ میری روزی کے اندر برکت کو ڈال دے. کیونکہ مہمان زیادہ آئیں گے جائیں گے، جب گھر بڑا ہو جائے گا تو میری روزی کے اندر بھی برکت کو ڈال دے. اللہ تعالیٰ روزی میں بھی برکت کو ڈالے گا. تو حضرت شاہ ابرار الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں نے یہ دعا پڑھنا شروع کیا، گھر کے ہر فرد کو، چھوٹے چھوٹے بچے کو بھی یاد کرایا، سب پڑھنے لگ گئے. وضو کے درمیان یہ دعا، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی. اللہ پاک نے اس دعا کی برکت سے میرا گھر کشادہ کر دیا اور مال بھی عطا فرما دیا.